झंडा था झंडा 14 अगस्त ने मेरा उड़ा डेर था अफसोस खबर था तो झंडा था सिर्फ 14 अगस्त दरिया था शी मलगरे खफा नशे दा झंडा था माप कुर्बानी टोल उमर वाला आड़ी तो 14 अगस्त के दिन सिर्फ नवी को बड़ा झंडा वाला रावड़ा था उसका गजल दरिके हाँ वाव आगा हो बोल लड़कों माँ ये माले वराने के जमा कार खुश हो धारा था वो आया चिता था झंडा पर उसको दुम रखा लगा वाला अब उसके दुम ओढ़ के वो लगा वाला यार मालगर खबर आदि से यार पहले वर्ष ₹500 झंडा रावड़ा जिन्हें पहले वर्ष मैं 500 झंडा रख दगा रख ला पता नहीं लगी यार सब चल बस भाई सही दे जाओ अर्ज जा बिया खुजमा झंडा स्था जी नगट था सकाल السلام عليكم وعليكم السلام دوانا نام مبتدا طوفان جول پاکستان ہے زندہ باد ہاں دا جھنڈی دی وی لگا ولی دس مطلب زما دا پاکستان سره مینا دا محبت می دی وسا استور سے محبت دے محبت وسا آرمی والے دے پلسان دے ودی گرمی کے ولاڑی پلسان آرمی پر بارڈر ولاڑی اور محبت قربانی ور کئی تو سے کدا جھنڈی دی واچ دی محبت راضی جھنڈی سره پاکستان نو کچرے مون گسول بارڈر ولاڑ شو دا جھنڈی سے محبت سو کدا ودی اور باندې سو کر اخلی ودی دا پارا مون گیو کنا زنی بارڈر لدی زنی بدل چئی मुंगा बामल की दाना नगर दारी शुरू को ना घोरी पर बाड़े रोला डिंग तासित तश इस मकबस साथी मुंगा को बताना ना मल खोले ले अस्ताद पाकिस्तान से मुहब्बत छते आ वाह बिल्कुल जमाव से देर ज्यादा मुहब्बत से अस्ताद पाकिस्तान से मुहब्बत से ब्याह हो बजे और चंडा बेच चलते लगा वाले मलगर से चंडा ना लगूं खास बूटे ना रूं बूटे बस मकना ले ₹14 पर ₹50 झंडा दागम जान लाख लिखा पाकिस्तान ग्रान मीनावालू दोस ग्वाल में इजाजत हो बदल तो सुख निजदी नराश मुं कोला कोई अब बूटे मोला कोई झंडी मोले पाकिस्तान तो महत्व की पजंडा जाती है पाकिस्तान जिंदा